अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद किसान। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और रमज़ान मुबारक की फ़ुयूज़ और बरक़ात से अपने आप को सेहतमंद कर रहे होंगे। और ख़ास तौर पे इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि अब चूँकि आखिरी दिन है, इसलिए इसमें जाते-जाते रमज़ान की जो बहारें हैं, वो लूट लें जितने भी हो सकता है। और अल्लाह ताला आपकी दुआएँ कबूल करे और हम सबको अल्लाह ताला इस मामले में ख़ुसूसी तौर पर हमारे ऊपर रहम करे और पाकिस्तान पे ख़ास तौर पे रहम करे। अच्छा जी, खबरें जो हैं बड़ी इम्पोर्टेंट है आज की। जो पहली खबर है वो तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ख़ास तौर पे एक तो आज चूँकि जुम्मतुल विदा भी है, इस लिहाज से भी आपने दुआएँ करनी है ख़ास तौर पे। और ये जो खबर मैं आपको सुनाने लगा हूँ, इस लिहाज से भी ये इम्पोर्टेंट है कि इसके ऊपर बड़ी खूबसूरत किस्म की जो गुफ्तगू है, वो मैं आज एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। करामतुल्लाह गौरी साहब हमारे साथ होंगे, तो वो करेंगे इसके ऊपर। एक तो ये है कि मुझे लग रहा है कि जैसे वो कहते हैं ना कि थैले से बिल्ली बाहर जो है वो आ गई है और वही हुआ जिसका अंदेशा था। वो कैसे हुआ कि हमारे एक दोस्त हैं वजाहत सईद खान, उनकी जो आपने व्लॉग देखा होगा, उसमें उन्होंने एक चीज़ ब्रेक की है, न्यूज़ ब्रेक की है। उसमें उन्होंने कहा है जी कि हमारी जो पाकिस्तान के एक वफ़्द की वहाँ पे सऊदी अरब में मुलाकात हुई है अमेरिकन्स के साथ। और वहाँ पे सऊदी अरब भी के लोग भी थे और हमारे लोग भी थे। तो उसमें उन्होंने 5 मुतालबात किए हैं पाकिस्तान से। वो क्या मुतालबात हैं, उसकी तफ़सील में मैं जाऊँगा और मैं आपको बताऊँगा कि वो क्या-क्या मुतालबात हैं और क्यों वो ये इम्पोर्टेंट है, ये खबर जो मैंने सबसे पहले आपके साथ शेयर की है। इसके साथ-साथ जो विल्सन के जो ट्वीट्स आ रहे थे, उसका भी अब महसूस हो रहा है कि वो भी इंटरकनेक्टेड था सारी सूरत-ए-हाल से। और फिर आज आपको पता है कि बलूचिस्तान के जो हालात हैं, उनकी जो सिचुएशन है, वो बहुत वर्सन होती चली जा रही है। और अख्तर मैंगल साहब का जो लॉन्ग मार्च है, वो आज शुरू हो रहा है। उधर दूसरी तरफ हम यूरोप की तरफ देख रहे हैं कि यूरोप जो है, यूरोपियन यूनियन ने यानी ईयू ने अ, अपने शहरियों को कहा है कि जी वो तैयारी कर लें जंग की, 72 घंटे के लिए स्टॉक पाइल कर लें अपनी जो ज़रूरी अशिया हैं। वहाँ पे क्या होने जा रहा है, जंग होने जा रही है, क्या उनका प्लान क्या है? इन तमाम उमूर का जायज़ा लेते हैं और हमें तमाम उमूर पे गुफ्तगू करने के लिए और ना सिर्फ़ गुफ्तगू बल्कि अपना तज्ज़िया देने के लिए और बहुत ही इनवैल्यूएबल तज्ज़िया देने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब करामतुल्लाह गौरी साहब, साबिक़ सफ़ीर पाकिस्तान है। अस्सलाम वालेकुम गौरी साहब। वालेकुम अस्सलाम, कैसान है साहब। बहुत शुक्रिया गौरी साहब। एक तो ये है कि जो टू स्टार्ट विद जो खबर मैंने आपको बताई है, ये मेरी खबर नहीं है, ये वजाहत सईद खान की खबर है और उन्होंने इसको अपने व्लॉग में ये कहा है। और उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान की तरफ से 5 लोग जो थे, वो वहाँ पे थे। ये अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि उम्रे पे ये जब लोग गए हुए थे, तो ये कह के तो ये गए थे कि जी हम वहाँ पे उम्रे पे जा रहे हैं, लेकिन वहाँ पे इनकी जो मुलाकातें हुई हैं, वो अमेरिकन्स के साथ भी हुई हैं, उनके साथ सऊदी अरब के लोगों के साथ भी हुई हैं। और उसमें कौन-कौन शामिल थे? उसमें वज़ीर-ए-आज़म शामिल थे, उसमें आर्मी चीफ शामिल थे, उसमें डीजी आईएसआई शामिल थे, उसमें मरियम नवाज़ साहिबा मौजूद थीं और हमारी जो फ़ॉरेन सेक्रेटरी हैं, आपके जो डिपार्टमेंट है उसकी जो हेड हैं, आमना बलोच साहिबा, वो वहाँ पे मौजूद थीं। ये 5 लोगों की वहाँ पे मुलाकातें हुई हैं और रिपोर्टेडली उनसे 5 डिमांड्स की गई हैं और उन्हें कहा गया है कि ये जो चीज़ें हैं, जो मैं अभी आपको बताता हूँ, इनके ऊपर आप अपनी पॉलिसीज़ जो हैं वो चेंज कर लें। नंबर 1, काउंटर टेररिज़्म। काउंटर टेररिज्म के ऊपर उन्होंने कहा जी कि जो भी हम कहेंगे उसके मुताबिक आपको चलना पड़ेगा। नंबर 2, उन्होंने कहा जी कि इसराइल को रिकॉग्नाइज़ करने के हवाले से आप सऊदी अरब की पॉलिसी को साथ-साथ लेके चलेंगे और साइमल्टेनियसली जब सऊदी अरब ये रिकॉग्नाइज़ कर लेगा, तो आप भी कर लेंगे। दिस इज़ ऑल रिपोर्टेड। अच्छा, अब तीसरी चीज़ जो उसमें उन्होंने कही है, वो है ईरान, कि ईरान के मामलात में आप न्यूट्रल नहीं रहेंगे। आपको जो हम कहेंगे, आप उसके मुताबिक चलेंगे। दूसरा ये है कि इंडिया इंडिया के हवाले से उन्होंने कहा जी कि इंडियन मामला जो है, उनके साथ आप कोई उनकी हेजेमनी आराम से तस्लीम कर लें और साथ-साथ ये है कि जो अपने जो मामलात हैं, उनको फ्लेयर अप ना करें। कश्मीर के ऊपर बिल्कुल आराम से ज़रा पहले ही हमने तो गिव अप किया हुआ ही है, लेकिन मज़ीद उसके ऊपर कोई चीज़ ना करें। और फाइनली एंड नॉट द लीस्ट, वो है चाइना। चाइना के हवाले से उन्होंने कहा कि अपनी पॉलिसी को जो है स्लो डाउन करें, बिल्कुल स्लो डाउन कर दें और उसको गो स्लो की पॉलिसी इख्तियार करते हुए सीपैक के हवाले से भी ये तमाम चीज़ें जो है वो करनी है आपने। अब ये 5 चीज़ें बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, आपको मालूम ही है, आपकी तमाम ज़िंदगी इन तमाम अमूर के ऊपर गुफ्तगू करते हुए गुज़री है। मुझे ये बताएँ कि कितना सीरियस है? अगर ये बात दुरुस्त है, तो हाउ सीरियस इट इज़? कसाना साहब, हकीकत से करीब तरीन लगती है ये खबर। और देखिए, ये जो आपने पांचों नुकात बयान किए हैं, ये एक दूसरे से मरबूत हैं, जी, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, मुंसलिक हैं। और मैं ये कहूँगा कि ये बात तो बहुत अरसे से चल रही है। ये ये कोई आज की बात नहीं है। ठीक। आप ये कह सकते हैं कि अब वो जो जो
हांडी एक अरसे से चूल्हे पे चढ़ी हुई थी, वो अब पकने को तैयार हो गई है। यानी फ्रूइशन पे आ गई है। वो यानी देग देग पूरी पक चुकी है और अब उसको सिर्फ खाना बाकी है। और मैं तो बहुत अरसे से ये कहता आया हूँ कि हमारी यहाँ हमारी पॉलिसियाँ, हमने चूंकि अपने घर को दुरुस्त नहीं किया, अपने घर को उस तरह से मुरतब नहीं किया जिस तरह से करना चाहिए था। देखिए, हम कोई मामूली मुल्क नहीं है। हम अ, आबादी के एतबार से दुनिया के 5वें बड़े मुल्क हैं, और हम ये फ़ख्र से कहते हैं कि पाकिस्तान इस्लामी दुनिया का वाहिद रुकन है, वाहिद मुल्क है जिसके पास जौहरी तवानाई है, एटमी क़ुव्वत है। लेकिन एटमी क़ुव्वत के मालिक होने के बावजूद हमने जो पॉलिसियाँ अपनाई हैं, जिस राह पर हम एक अरसे से चल रहे हैं, और हमें कोई ये शऊर नहीं होता, कोई इदराक नहीं होता, कोई एहसास नहीं होता कि हम अपने मुल्क को किस सिमत में लेके जा रहे हैं। वो तबाही की सिमत है। देखिए, आपका जोग्राफिया आपके लिए सबसे बड़ा असासा भी है और सबसे बड़ा आपके लिए मुज़र सेहत भी है। अगर आप अपनी पॉलिसियों को ढंग से तो सवार करें, ढंग से अपने मुल्क को चलाएं, अपने मुल्क के अंदर अगर सियासी इस्तेहकाम हो, तो आप अपने जोग्राफिया की बुनियाद पर दुनिया से फ़ायदा वसूल कर सकते हैं, फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन चूंकि हमने अपने घर को आज तक दुरुस्त नहीं किया, बल्कि मैं ये कहूँगा, और हालात गवाही दे रहे हैं कि हम तो तरक्की माकूस की राह पर गामज़न हैं। हम तो तनज़्ज़ुली की तरफ जा रहे हैं। हमने अब आज तक अपने मुल्क में जमहूरियत को मुस्तहकम नहीं होने दिया, और जमहूरियत मुस्तहकम नहीं हुई तो हमारा रियासती निज़ाम भी मुस्तहकम नहीं हुआ। रियासती निज़ाम मुस्तहकम नहीं हुआ तो मईशत भी दिगरगूं है। मईशत की अबतरी है तो समाजी खलफिशार भी है, समाजी अबतरी भी है। और लेकिन हम इन सब बातों से बेपरवाह होकर हमारे जो मुक़्तदर हल्के हैं, जो अपने आप को रूलिंग एलीट कहते हैं, और सिर्फ कहते ही नहीं बल्कि उनकी सोच, उनकी फहम, उनका इदराक ये कहता है कि वो इस मुल्क के मालिक व मुख्तार हैं। बल्कि मैं ये कहूँगा, और मैंने इन लोगों को बहुत करीब से देखा है, ठीक है, मैं ये कह सकता हूँ बिला खौफ तरदीद कि इन लोगों का ये ख्याल है कि बरतानवी साम्राज्य जाते जाते इनको इस खित्ते की हुक्मरानी सौंप गया है। तो हमारे हमारे हुक्मरानों का, वो चाहे सियासतदान हो, चाहे वो हमारी अस्करी क़यादत हो, अंदाज बिल्कुल ये है कि जैसे पाकिस्तान के 24-25 करोड़ आवाम इन गिने चुने अफराद के यरगमाल हैं। इनके इनके ज़ेरे वो रवैया इन लोगों का ये है कि जैसे किसी मुल्क को फतह किया हो और मकबूजा मुल्क के बाशिंदों के मुतालिक जो रवैया रखा जाता है, जो सलूक रवा रखा जाता है, वही सलूक हमारी रूलिंग एलीट अपने अवाम के साथ करते आई है। अवाम को किसी गिनती शुमार में नहीं लिया जाता, अवाम से राय नहीं पूछी जाती, फैसले बंद कमरों में होते हैं। और ये इसमें एक चीज मैं चाहूंगा कि जरा थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन कर दें कि ये जो मैंने शुरू में एक लफ्ज कहा था कि जो बिल्ली है वो थैले से बाहर आ गई है। अब देखिए जरा, मैं इसलिए ये कह रहा था कि पिछले चंद हफ्तों से हम देख रहे हैं कि सिचुएशन में तब्दीली आई है, और उसमें ऐसी तब्दीली आई कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने इनका शुक्रिया अदा किया। उसके बाद हमने देखा कि क्रैकडाउन जो था वो शुरू हो गया बहुत हैवी लेवल पे। फिर हमने ये भी देखा कि हार्डन द स्टेट कमेटियां भी बन गई और हार्ड स्टेट और सॉफ्ट स्टेट की बात आ गई। फिर हमने ये भी देखा कि जिस तरह ये जो विल्सन है, एक तरफ हमने ये देखा, दूसरी तरफ हमने देखा कि जो विल्सन ने जो स्टिक वाली पॉलिसी है वो अपना ली,
انہوں نے وہ بل جو پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ ہے وہ انٹروڈیوس کرا دیا، اور اسی کے ساتھ آپ کو یاد ہوگا کہ جو نومبر میں جو واقعہ ہوا تھا ڈی چوک پہ، اس وقت آپ کو یہ بھی یاد ہوگا ایک رپورٹ آئی تھی کہ جو امریکنز ہیں ان کے ڈرونز نے وہ ریکارڈنگز جو ہیں وہ رکھی ہوئی ہیں جس طریقے سے وہاں پہ گولیاں چلی تھیں، کیونکہ پاکستان کے باقی تو جگہوں پہ سارا کچھ انہوں نے کنٹرول کر لیا تھا، لیکن امریکن جو سیٹلائٹ سے وہ خبریں جو تھیں انہوں نے تصویریں لے لی تھیں۔ تو کیا یہ وہ بلیک میل کی سچویشن جو ہے وہ اب آ گئی ہے کہ جہاں پہ ان کو پتا ہے کہ اب ہمارے پاس ان کے خلاف ثبوت موجود ہیں، اب ہم ان کو جو بھی چاہیں گے وہ کروا لیں گے؟ تو یہ تو بہت ہی خطرناک سچویشن ہے اف اٹ از ٹرو۔ نہیں یہ بالکل بالکل درست یہ لگتی ہے بات، اور امریکنوں کے پاس جو ہمارے خلاف مواد ہے، وہ ظاہر ہے کہ امریکہ نے تو، کسانہ صاحب آپ جانتے ہیں، تاریخ گواہ ہے اس بات کی، اس حقیقت کی، کہ امریکہ نے آج تک ہمیں صرف استعمال کیا ہے اپنے مقاصد کے لیے، اپنے اغراض کے لیے، اپنی پالیسیوں اور اپنے منصوبوں کو روبہ عمل لانے کے لیے پاکستان کو استعمال کیا ہے۔ اور پاکستانی، دیکھیے، رونا یہ ہے، بدقسمتی یہ ہے، بد نصیبی کی انتہا ہے کہ ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں، ہمارے جو مالک و مختار ہیں، وہ اس استعمال ہونے کو پسند کرتے ہیں۔ تو دیکھیے، یہ جو ملک میں کریک ڈاؤن شروع ہوا ہے، اور آج میں بھی دیکھ رہا تھا کہ ہیومن رائٹس کمیشن کا اجلاس ہوا ہے پاکستان کے، اور انہوں نے انتہائی تشویش ظاہر کی ہے کہ ملک میں جو انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، اور سول سوسائٹی کے مفادات کو جس طرح سے نظر انداز کیا جا رہا ہے، وہ کوئی ملک کے لیے خوش آئند بات نہیں ہے۔ لیکن ہماری جو انتظامیہ ہے، ہماری جو عسکری قیادت ہے، وہ یہ سمجھتی ہے کہ یہ ہیومن رائٹس کمیشن اور دوسرے سماجی حلقے لاکھ شور مچاتے رہیں، وہ وہی کریں گے جو وہ کرنا چاہتے ہیں۔ اس میں ایک اور چیز بھی جو تھی، اس میں ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ پچھلے دنوں میں ہوئی تھی، وہ بھی آپ نے آبزرو کیا تھا، اور وہ یہ تھی کہ آپ کو یاد ہے کہ ایک انڈسکلوزڈ ٹرپ ہوا تھا پاکستانی جرنلسٹ کا اسرائیل کا، وہ بھی آپ کو یاد ہے کہ اسی کی وجہ سے پھر خبریں باہر نکلی اور پتہ چلا کہ جی یہ لوگ گئے تھے۔ اب یہ حکومت پاکستان یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم اس کو پروب کریں گے کہ یہ کیسے گئے ہیں، بھئی آپ نے خود بھیجا ہے، آپ کی وجہ سے گئے ہیں۔ اب یہ جو صورتحال ہے، اس کو آپ لنک کریں نا ذرا اس سچویشن کے ساتھ، یا ان ڈیمانڈز کے ساتھ کہ جی اسرائیل کو ریکگنائز اگر کرتا ہے سعودی عرب تو آپ بھی ساتھ ہی کریں گے۔ یہ تمام جو چیزیں ہیں یہ سب جڑی ہوئی ہیں، اور یہ جو صورتحال ہے یہ ابھی آپ دیکھیے گا کہ آئندہ چند دنوں میں مجھے لگتا ہے، اور شاید اس سے آپ ایگری کریں گے، کہ مجھے لگتا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں فضا ہموار کرنی شروع کر دی جائے گی پاکستان کے اندر جرنلسٹوں کے تھرو اور میڈیا کے تھرو، کہ جناب اسرائیل کے ساتھ ہمارے تعلقات میں کیا خرابی ہے اگر ہم کر لیں، اور کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ ساری فضا جو بننی شروع ہو جائے گی، تو یہ سارا اس جگسا پزل کا ایک ٹکڑا ہے۔ کسانہ صاحب، امریکہ نے تو پھر وہی پالیسی اپنائی ہے پاکستان کے ضمن میں، جسے ہم اسٹک اینڈ کیرٹ کہتے ہیں۔ یہ ایک طرف انہوں نے آپ کو تھپکی بھی دے دی ہے۔ ٹرمپ نے اپنے جو مشترکہ کانگریس کے خطاب میں پاکستان کا شکریہ ادا کیا تھا کہ اس نے ایک انتہائی کلیدی دہشت گرد کو پکڑ کے امریکہ کے حوالے کیا، تو وہ ایک طرح سے تھپکی تھی، پاکستان کو شاباش کہا تھا کہ ٹھیک ہے، تم ہماری طرف سے تمہیں ایک طرح سے لائسنس ملا ہوا ہے کہ تم اپنے ملک میں جو بھی کرنا چاہتے ہو وہ کرتے رہو، لیکن ہماری پالیسیوں پر ہمارے کہنے کے مطابق عمل کرو۔ تو یہی میں بات کر رہا ہوں کہ یہ جو چیز ہے یہ غوری صاحب بہت زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ اگر ہمارے لوگ جو ہیں وہ گلیبل ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ اب ہم پھنس چکے ہیں پوری سچویشن میں، اس میں سے نکلنا، ایک طرف ان کو عمران خان نظر آ رہا ہے، اگر وہ باہر آ گیا تو کیا ہوگا، دوسری طرف وہ اتنی زیادتیاں کر چکے ہیں، ایکسیسز کر چکے ہوئے ہیں کہ جو امریکنز کو پتہ ہے، ان کے پاس ان کے ثبوت ہیں، تو وہ امریکنز کے لیے جو بڑی آئیڈیل سچویشن ہے کہ پاکستان کی جو انتظامیہ جو چاہیں وہ کروا لیں۔ انتہائی آئیڈیل سچویشن ہے جہاں تک امریکن کا تعلق ہے، کہ انہوں نے ایک طرف تو یہ جو ولسن نے جو پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ کے نام سے بل پیش کیا ہے، جس کے پاس ہونے کے توقعات بہت کم ہیں، اس لیے کہ
इसलिए कि रिपब्लिकन मेजॉरिटी है और रिपब्लिकन्स को पाकिस्तान के जमहूरियत के मुताबिक कोई तशवीश नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, कोई दर्द सर वो अपने लिए नहीं समझते। तो एक तरह से उन्होंने आपको एक तरफ आपको थपकी दी, आपको शाबाशी दी, आपकी पीठ थपथपाई, और दूसरी तरफ ये हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं वो कि आपके मुल्क के निज़ाम के खिलाफ एक बिल पेश हो चुका है कांग्रेस में। अगर आप हमारे कहने के मुताबिक नहीं चले तो गौरी साहब इसमें देखिएगा, मैं आपको बताऊं, ये जो पांचों पॉइंट हैं, इनमें मेरे ख्याल में आगे जाके छठा पॉइंट भी ऐड हो जाएगा, और वो है डीन्यूक्लियराइजेशन का। और उसमें आप जरा देखें कि ये चीजें जो है ये लीड अप करेंगी उस छठे पॉइंट की तरफ। और इसमें आप देखें, फॉर एग्जांपल ईरान का देख लें मामला। ईरान के साथ हमारे जिस तरह के भी ताल्लुकात हैं, कभी कभी ऊपर नीचे होते रहते हैं, लेकिन हमारा एक ब्रदर मुल्क है। अगर खुदा ना खास्ता ईरान के ऊपर अटैक होता है या कुछ भी होता है, और अगर हम न्यूट्रल पोजीशन की बजाय हम उनके साथ खड़े हो जाते हैं, तो कैन यू इमेजिन कि पाकिस्तान के अंदरूनी हालात के ऊपर इसका कितना असर पड़ेगा? जी, तो पाकिस्तान के अंदरूनी हालात से हमारे जो मुख्तदर हल्के हैं उनको कोई तशवीश नहीं है। वो ये समझते हैं, आप देख रहे हैं कि किस तरह से बलूचिस्तान के सियासी मसले को ताकत के बल बूते पर हल करने की कोशिशें जारी हैं। वो एक तरफ मारंग बलोच को कोयटा में गिरफ्तार किया, दूसरी तरफ कराची में वो एक खातून है, एक बलोच सिमी बलोच को उनको गिरफ्तार किया गया। तो ये तो हमारी जो अस्करी ताकत है, हमारी जो अस्करी क़यादत है, उसको मुल्क के हालात से कोई दिलचस्पी नहीं है। वो तो सिर्फ अपनी मनमानी करना चाहते हैं, और वो एक अरसे से उस एजेंडे पर कारबंद हैं जो अमेरिका ने उनको दिया है। अमेरिका ने, मैं ये कहूँगा कि अमेरिका हमारी अस्करी क़यादत को इस्तेमाल करके अपने कई अहदाफ एक ही हल्ले में हासिल कर लेना चाहता है। ये तो बड़ा ही खतरनाक सिनेरियो होगा। वैसे गौरी साहब, अगर आप देखें, आपने तो सारी जिंदगी सफारतकारी में गुजारी है, आपके लिए तो इसको मेरा ख्याल है कि डाइजेस्ट करना ही बड़ा मुश्किल है कि ये सारी की सारी जो हमारी मोस्ट सेंसिटिव एरियाज हैं। आप देखें ना, अगर इसराइल को हम तस्लीम कर लेते हैं, ईरान के साथ हमारा प्रॉब्लम शुरू हो जाता है, इंडिया के साथ हमारी जो उनकी जो हेजेमनी है उसको हम तस्लीम कर लेते हैं, चाइना के साथ हमारे ताल्लुकात गो स्लो पे आ जाते हैं, तो बाकी हमारे पास बचता क्या है? नहीं, तो फिर हमारे पास गुलामी बचती है। और वो जो हमारी जो सियासी छुटभइये जिनको मैं कहता हूँ, वो सियासी मोहरे जो आपको मंजर आम पर नज़र आते हैं उछलते कूदते हुए, और उनकी डोरियां हिलाने वाले वो अस्करी क़यादत जो पर्दे के पीछे से उनकी डोरियां हिलाती रहती हैं, उसके लिए ये काबिल कबूल है कि वो अमेरिका के तमाम अहदाफ पूरे कर दें। और देखिए, शायद मैंने गुज़िश्ता प्रोग्राम में कहा था या नहीं कहा था, लेकिन हम पर एक अरसे से दबाव है कि आप इसराइल को तस्लीम कर लें। मैं जब तुर्की में पाकिस्तान का सफीर था, तो वहाँ पर मेरे जो डिफेंस अटैशी थे, उनके ज़रिए से मुझे एक पैगाम मिला था इसराइल के सफीर का, और वो मुझसे बात करना चाहता था। उसका इसरार ये था कि मैं उससे मुलाकात कर लूँ उसके घर पर जाकर, लेकिन मैंने इनकार कर दिया था। मैंने कहा कि जब तक मेरी हुकूमत मुझसे ये नहीं कहेगी कि तुम इजराइली सफीर के साथ राब्ता कायम करो, मैं उस वक्त तक कुछ नहीं करूँगा। और मुझे याद है कि उन्होंने ये भी कहा था कि आप वॉक करते करते हमारी तरफ। हाँ, उन्होंने मुझसे, मैं असल में वो रोज शाम को, वो मेरी जिंदगी भर की आदत है, 50 बरस से ज्यादा हो गए कि मैं शाम को वॉक जरूर करता हूँ। तो मैं अंकारा में वॉक किया करता था, जिस रास्ते पर, उस रास्ते पर इजरायली सफीर का मकान भी था। तो उसका पैगाम ये था कि तुम्हारा सफीर तो रोज मेरे घर के सामने से गुजरता है,
تو کسی دن اس سے کہو کہ میرے ساتھ چائے پینے کے لیے میرے گھر کے اندر آ جائے. تو میں نے کہا تھا کہ اس کا شکریہ ادا کرنا کہ اس کی دعوت کا، لیکن میں اس وقت تک کوئی قدم نہیں اٹھاؤں گا جب تک میری حکومت یہ فیصلہ نہ کر لے کہ اسرائیل کے ساتھ ہمیں روابط بڑھانے ہیں یا رابطہ قائم کرنا ہے. دیکھیے یہ جو امریکنوں نے جو ماسٹر پلان تیار کیا ہے، میں اس کو ماسٹر پلان کہتا ہوں، اور انہیں کامیابی کی امید اس لیے ہے کہ ایک طرف تو سعودی عرب پوری طرح سے ان کا حلیف ہے. آپ کو معلوم ہے کہ سعودی عرب کو ایران کے ساتھ بظاہر گزشتہ برس چین نے ان کے معاملات میں مصالحت کروا دی تھی، لیکن سعودیوں کے دلوں میں جو کدورت ہے ایران کے خلاف، وہ نظریاتی چیز ہے، وہ اس کا عقیدے سے تعلق ہے، اس کا مسلک سے تعلق ہے. تو آپ کو معلوم ہے، یہ ہماری تاریخ ہے، ملک کی تاریخ ہے کہ جب سے ایران میں اسلامی انقلاب آیا ہے اس کے بعد سے پاکستان میں سعودی اور ایرانی مفادات کے درمیان جو باہم تنازع ہے، جو ٹکراؤ ہے، جو لڑائی ہے، اس کا میدان پاکستان بنا ہوا ہے. بالکل. لیکن ہماری عسکری قیادت تو ایک عرصے سے سعودیوں کی بھی غلام ہے اور امریکنوں کی بھی غلام ہے. تو امریکنوں نے میں نے کہا تھا کہ بہت ہی سوچ سمجھ کے یہ منصوبہ تیار کیا ہے کہ وہ ایک طرف تو سعودیوں پر دباؤ ڈال رہے ہیں، اور سعودی عرب اب تک اسرائیل کو تسلیم بھی کر چکا ہوتا اگر غزہ کا سانحہ نہ ہوتا. یہ تو غوری صاحب، اگر یہ ساری سچویشن کو سم اپ کیا جائے تو یہ پاکستان کے لیے بہت ہی خطرناک سٹیج آ گئی ہے. یہاں پہ تو مجھے لگتا ہے کہ سوائے عمران خان کے کوئی اس سچویشن میں سے پاکستان کو نکال نہیں سکتا. آپ اس سے اگری کریں گے؟ بالکل. اس وقت ایک ایسے قیادت کی ضرورت ہے جس کو پاکستان کا ہر صوبہ تسلیم کرتا ہو. دیکھیے، سندھ کو تو ہماری عسکری قیادت نے ایک طرح سے زرداری اور اس کے وڈیروں کی جھولی میں ڈال دیا، اور وہاں جو وہ حرکتیں کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ کراچی کو جس طرح سے انہوں نے پامال کیا ہے، جس طرح سے روندا ہے، جس طرح سے کراچی کو 21ویں صدی کا موہنج ڈارو بنا دیا ہے، وہ زبان حال سے یہ بیان کر رہا ہے کہ کراچی کو تو یتیم اور یسیر سمجھ کر زرداری اور اس کے چوروں کی جھولی میں ڈال دیا گیا. بلوچستان کے عوام اپنے حقوق کے لیے ایک عرصے سے آواز اٹھاتے آئے ہیں، لیکن ان کی آواز کو اب بھی طاقت کی بنیاد پر، طاقت کے بلبوتے پر، ڈنڈے کے بل پر کچلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ پاکستان کے لیے انتہائی خطرناک ہے. لیکن امریکی منصوبہ یہ ہے کہ بلوچستان میں انتشار پیدا کر کے وہ پاکستان کے لیے ایک ایسی صورتحال پیدا کر دینا چاہتے ہیں جہاں پاکستان برضا و رغبت امریکہ کی گود میں جا کے بیٹھ جائے. وہ اگر یہ ضمانت دے دیں گے کہ بلوچستان میں آئندہ کوئی خلف پشار نہیں ہوگا، کوئی ابتری نہیں ہوگی، کوئی انتشار نہیں ہوگا، تو ہماری جو رولنگ ایلیٹ ہے اس کے لیے اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے. اور اس میں پھر ہماری جو ایلیٹ ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، یہ پھر انڈیڈورٹنٹلی ان کے گیم پلان کا حصہ بن رہی ہے. ان کو معلوم نہیں ہے کہ نہیں ایڈورٹنٹلی نہیں بن رہی ہے، آنکھیں کھول کر ایڈورٹنٹلی بن رہی ہے، اس لیے کہ وہ یہ ضمانت دے دیں گے کہ ٹھیک ہے، ملک میں تمہارے ملک میں جمہوریت نہ ہو، ہمیں اس سے کوئی پریشانی نہیں ہے، تم ہمیں یہ ضمانت دے دو کہ تم ایران کے خلاف اگر ہم کوئی کارروائی کرتے ہیں تو تم اس میں یا تو ہمارے شریک ہوگے یا پھر غیر جانبدار رہو گے، ایران کی کوئی مدد نہیں کرو گے. اور پھر سب سے بڑا ہدف جو کتھانا صاحب ہے
اس کھیل میں وہ یہ ہے کہ چین کے لیے، وہ چین نے جو سرمایہ کاری کی ہے سی پیک میں، گوادر کی بندرگاہ بنائی ہے، گوادر کا بین الاقوامی ہوائی اڈہ بنایا ہے، پاکستان میں انہوں نے بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کی ہے، تو سی پیک کا پاکستان میں کی حد تک گلا گھونٹ دیا جائے گا اور رول بیک کر دیا جائے، اس کو بالکل ختم کر اور دیا جائے. بالکل رول بیک کر دیا جائے گا، تو پاکستان اپنی غلامی پر مہر تصدیق ثبت کر دے گا. تو استغفار اللہ نہ کرے ایسا وقت آئے. وہ سب آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا، دعا کیجیے گا. ٹائم چونکہ ختم ہو چکا ہے، لیکن ایک دو اور سٹوریز بھی تھیں، وہ ان پہ بھی بات کریں گے کسی وقت. لیکن یہ جو صورتحال ہے خواتین حضرات، یہ بہت ہی سیریس ہے. اس کے اوپر ہمیں مزید بھی تجزیہ کریں گے اس کا، اور ہم کوشش کریں گے گوری صاحب کے ساتھ دوبارہ بھی گفتگو کی جائے اس کے اوپر، کیونکہ یہ ایک ایسی سٹیج آ گئی ہے جو پاکستان کے وائٹلز جو ہیں ان کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے خدا نخواستہ. تو انشاءاللہ غوری صاحب آپ سے رابطہ رہے گا. پاکستان کی بنیادیں ہلنے والی ہیں. ہلنے والی ہیں، اللہ نہ کرے. اور امید ہے کہ سمجھنے والے سمجھیں گے اس کو اور اس کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ غوری صاحب، انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. انشاءاللہ.